नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहंशाहे अर्ज़ो समा बलगल उला बिकमालिही वस्फ़े रुख़े उवद्दुहा कशफ़त दुजा बिजमालिही कुरान बा अखलाकश गवा हसनत जमीओ खिसालिही सिद्कन यकीनन रासिखा सल्लु अलैहि व आलिहि व स्वहाबिहि वसल्लम तस्लीम। थोड़ा जई को अनवार सब कटा देना। सदाएं दुरूदों की आती रहेंगी जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा रखे आबाद अहले नज़र को मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा। मजलिस हसन 1966 से कायम शुदा, जिसकी रीऑर्गेनाइजेशन 4 नवंबर 2024 को हुई, जिसके मरकज़ी सदर बिला तामुल साहबजादा फैज़ान अहमद ज़हूरी साहब मुंतखब हुए और सीनियर नायब सदर उनके बरादर सगीर इज़्ज़त माब जनाब हसन अहमद ज़हूरी साहब मुंतखब हुए और मरकज़ी नायब सदर जनाब अली रज़ा ख़ान साहब PTV प्रोड्यूसर, और जिन्होंने नात कॉन्फ्रेंस में जो कौमी नात कॉन्फ्रेंस है, जिन्होंने नात पढ़ी मुफलस ज़िंदगी अब ना समझे कोई, सदारती अवार्ड याफ्ता शख्सियत वो नायब सदर हैं और बतौर सेक्रेटरी जनरल खादिम मजलिस हसन को ज़िम्मेदारी सौंपी गई। अल्हम्दुलिल्लाह अब साहबजादा फैज़ान अहमद ज़हूरी साहब की हदायत के मुताबिक मजलिस हसन सिटी उकाड़ा की तंजीम गुज़श्ता 25 दिसंबर से वजूद में आई, जिनके सदर मोहतरम डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद हाफिज़ ग़ुलाम मोहम्मद साहब, चेयरमैन राना इकराम तैयबी साहब और जनरल सेक्रेटरी जनाब प्रोफेसर मोहम्मद अमीन अंजम साहब, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब मलिक लियाकत अली आसन साहब और नायब सदर जनाब हाजी शाहिद महमूद शाहिद साहब, हाजी हसनैन अली साहब, हाजी मोहम्मद अनवर सोना साहब, जनाब मोहम्मद अली फरीदी साहब, इस तंजीम के चीफ ऑर्गेनाइज़र, जिनके डेरा पर आज ये महफ़िल नात मुनक़द हो रही है, जनाब महर मोहम्मद अली रज़ा साहिब, और हमारे मुसव्विर तंजीम, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ जनाब साहबजादा मोहम्मद अनवारुल हक सियालवी साहब को, जिन्होंने एक बुनियादी विज़न दिया, तख़य्युल दिया, आइडिया दिया, एक नक्शा दिया। उस नक्शे की तामील में राना इकराम तैयबी साहब, जनाब कारी इशफाक अली कादरी साहब, और ये कारवां फिर इनके साथ दोस्त मिलते गए, खूबसूरत कारवां बनता गया। तो मजलिस हसन की तंजीम जनाब साहबजादा मोहम्मद अनवारुल हक सियालवी साहब मुफक्किर मुसव्विर तंजीम और ओहदे के लिहाज से डिप्टी जनरल सेक्रेटरी, मैं समझता हूँ इनका सबसे बड़ा जोधा है कि तमाम हुजूर के ग़ुलामों को मजलिस हसन की तस्बीह में परो दिया। तो ये क्रेडिट क़यामत तक जनाब मोहम्मद अनवारुल हक सियालवी साहब को जाएगा। वो इसलिए भी जाएगा कि आज से 6 साल पहले 7 साल पहले 2019 में भी मजलिस हसन बनी थी, तो अनवारुल हक सियालवी साहब उनके सीनियर थे। उसके बाद हमारे डिप्टी जनरल सेक्रेटरी हैं जनाब आज़म नाश्ता पॉइंट के मैनेजिंग डायरेक्टर जनाब आज़म खान कादरी साहब, और जनाब इज़्ज़त माब कारी नकीब मुनीर अनवर नकीबी साहब दामद बरकातुहुल आली, DPS के ऑनरेबल टीचर, लेजेंड डिग्निटी, और ये हमारे एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं। उसके बाद एक शोबा है फाइनेंस का। किसी तंजीम में अगर फाइनेंस ना हो, जिसम में लहू ना हो, तो वो मुर्दा होता है। तंजीम में फाइनेंस ना हो तो मुर्दा होती है। तो हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी हैं जनाब हाजी रफ़ीक अहमद साहब, और हमारे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन वजारत इत्तलात व नशरियात के सरबराह हैं जनाब कारी इशफाक अली कादरी साहब, अल्लाह इनको सलामत रखे, और हमारे कोऑर्डिनेशन सेक्रेटरी जनाब अतीकुर रहमान निज़ामी साहब, मीडिया एडवाइज़र जनाब चौधरी मोहम्मद ताहिर ज़हूर चदर साहब, जो आज की महफ़िल के मेज़बान हैं,
اور اس تنظیم کے جب تک آفس نہ ہو تو تالا بند ہوتا ہے. تالا کھولنے والے، دفتر کو سجانے والے، مہمانوں کو بٹھانے والے، استقبال کرنے والے، ریکارڈ سنبھالنے والے جناب حافظ علی رضا صاحب بطور آفس سیکرٹری ہمارے درمیان. ادھر تشریف لائیں، ادھر تشریف فرما ہے. انوار صاحب آپ بھی ادھر آ جائیں. اور سب سے جو میں سمجھتا ہوں آخر میں خادم مجلس احسان آپ کا خادم حاضر ہے، اور میرا مشن یہ ہے کہ جب تک آخری سانس ہو، قبلہ ظہوری صاحب نے لکھا کہ آخری سانس ہو نعت پڑھتا رہوں، رحمت دو جہاں حامی بے کساں، شاہ کون و مکان وہ کہاں میں کہاں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ بانی مرکزی مجلس احسان حسان العصر الحاج محمد علی ظہوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ایک ادنا ناچی شاگرد ہونے کی حیثیت سے میرا زندگی کا مشن ہے، اور دعا ہے کہ اللہ سے کہ یا اللہ میری آخری سانس ہو اور حضور کی نعت ہو. اور میرا ایمان ہے کہ حشر کے دن اور جنت الفردوس میں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اور الحاج محمد علی ظہوری صاحب حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہم کھڑے ہوں گے ایک جھنڈے پہ اور پڑھتے رہیں گے یا نبی سلام علیکہ، یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام. تو میں سلام پیش کرتا ہوں ہمارے بزرگ حضرت محمد آدم چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اولین شاگردوں میں عزت مآب جناب محمد علی نظامی صاحب، اور جناب بہت خوبصورت ثناء خوان رسول محمد مبین نظامی صاحب، اور آج کے میزبان ثناء خان. ذرا آواز ٹکرا رہی ہے جی، تھوڑا سا ایکن ذرا ہو. ہاں جی جی مہربانی. جناب محمد طیب چشتی صاحب، ان کے ساتھ ہمارے بہت خوبصورت پڑھنے والی شخصیت، تھوڑا سا پلیز، بہت خوبصورت شخصیت، میں ان کا فین ہوں، جناب امجد علی صابری صاحب، اور ہمارے محترم ممبر امام اور خطیب القدس ٹاؤن کی مسجد جامعہ چشتیہ نظامیہ کے امام و خطیب اور ممبر مجلس احسان عزت مآب قاری عبدالکریم قادری صاحب، قاری صاحب عبدالکریم صاحب، میرے بھائی جان جناب فضل غفور صاحب، اور ہمارے آنریبل ممبر بالحاظ شعبہ ٹیچر ماسٹر محمد اشرف سندھو صاحب، اور یہ کمپیر بھی ہیں، اور میرے نوخیز ونچے محمد سعد رضا صاحب، اور جناب احسن رضا صاحب، جناب کا عمیر صاحب ماشاءاللہ. میں جناب ظفر صاحب آپ کا شکر گزار ہوں، اور محترم آپ کا اسم گرامی محمد ثاقب صاحب، اور سب سے بڑھ کر میں عزت مآب ہاں جی حسان منیر صاحب، حسان ابن منیر نقیبی صاحب ماشاءاللہ. یہ بورڈ کے نیچے بورڈ ہی ہوگا، یہ بھی ثناء خان ہوں گے. میں مہر سلیم صاحب کا دل کی تھا گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ وہ چیف آرگنائزر اور میڈیا ایڈوائزر کی غیر موجودگی میں یہاں انہوں نے خوبصورت اہتمام کیا، سٹیج سجایا، اور جناب فوجی محمد صدیق صاحب، محمد فیصل صاحب ماشاءاللہ سبھی کو. اور بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ محمد رضا خان صاحب. تہاڈا نام ہے بھول گیا؟ غلام حسین کھوکھر صاحب. حاجی نذیر صاحب تو بیلی، حاجی نذیر ڈوگر صاحب تو بیلی. اچھا نہیں اچھا. لو جی بلا تاخیر ہم پروگرام کو آغاز کرتے ہیں خدا کے پاک کلام سے. آج کے جو اس تقریب کے جو منتخب قاری ہیں، کیونکہ قاری حضرات کو ہم نے قرآن اندازی نہیں کی، کیوں قاری ہمارے پاس تھوڑی ہیں، ترتیب کے لحاظ سے آج باری ہے قاری عبدالکریم صاحب کی. تشریف لائیں گے، 10 منٹ کے لیے قرأت فرمائیں گے، اور آفت صاحب ذرا ہار لے آ کے پناؤ. بسم اللہ. آؤ جی.